अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर। आजकल पाकिस्तान में बहुत जोर शोर से 27वीं तरमीम का जिक्र चल रहा है, बहुत जोर शोर से कि 27वीं तरमीम होगी, 27वीं तरमीम होगी, और उसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी हो रही हैं। भाई, हमारी कौम में भी तो खूबी है ना, वो हमारी कौम जो है चमत्कार को, मौज़ात को और मेरिकल को बहुत मानती है। तो ये मेरिकल ही तो हो रहे हैं 27वीं तरमीम, और क्या है, ये चमत्कार ही तो है। अब हमारे ताकतवर हलकों ने अगर चमत्कार कर दिया, करे चीटिंग है, तो कितनी ज्यादती है। ये मेरिकल ही तो है, और क्या है? इसी को तो मेरिकल कहते हैं, इसी को तो चमत्कार कहते हैं। अब उसे आप चीटिंग कर रहे हैं, ये तो सरासर ज्यादती है आपकी तरफ से। मौज़ात हो रहा है, ये वो मौज़ात और ये मेरिकल हैं, चमत्कार हैं, जिसे अकल और कानून दोनों ही दंग है। इसी को मेरिकल कहते हैं, इसी को चमत्कार कहते हैं, जिसमें अकल दंग रह जाए और कानून कहीं बेबस हो जाए। अब इस तरमीम में जो सबसे ज्यादा डिस्प्यूट चीज बढ़ेगी जी, बहुत ज्यादा गैर इस्लामी है। गैर इस्लामी कहां से भाई? अगर इस्तिस्ना मिल गई है तो कौन सी गैर इस्लामी है? तो पाकिस्तान में पहले कौन से काम जो है वो इस्लामी हो रहे हैं? वो पाकिस्तान के नाम को ही ले लें, वो कहां से इस्लामी है? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। इस्लाम में तो जमहूरियत का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। जमहूरियत नंबर ऑफ गेम को कहते हैं। अगर जमहूरियत के चक्कर में रहते हम तो पाकिस्तान तो कभी भी ना बनता। वो तो हमने पाकिस्तान लिया था इस्लाम के लिए, क्योंकि बन सकता था इसी की वजह से। पर अफसोस कि हम इस्लाम के नाम पे मुल्क तो ले बैठे, पर इसको नाफिज नहीं कर सके। इसके सबसे बड़ा गुनहगार हमारे यहाँ पे मौलवी हजरात ही हैं, और हुकूमतें भी हैं, और अब हम भी हैं, सारे गुनहगार हैं। अगर वो ले लिए भाई, तो बाकी कौन सा काम आपके हो रहा है? इस्लाम में जमहूरियत का तो कॉन्सेप्ट ही कोई नहीं है। हजार झूठे एक तरफ खड़े हो जाएं और एक सच्चा एक तरफ खड़ा हो जाए। इस्लाम में तो सच्चा वही कहलाएगा, चाहे हजार झूठे एक तरफ हो जाएं। जमहूरियत में हजार झूठे एक तरफ खड़े हो जाएं और अकेला आदमी या 100 आदमी वो झूठे कहलाएंगे, क्योंकि नंबर ऑफ गिनती हजार की ज्यादा है ना जमहूरियत की, तो वो झूठे भी सच्चे कहलाएंगे। इस्लाम में तो एक शख्स खड़ा हो जाए ना सच के ऊपर, तो वो सच्चा कहलाता है। हजार झूठे खड़े हो जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जमहूरियत में क्योंकि नंबर ज्यादा है, तो झूठा भी सच्चा कहलाएगा। तो पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इस्लाम में जमहूरियत का तो कॉन्सेप्ट ही कोई नहीं है। फिर ये काम कौन सा सही है यहां पर? जब हम यहां पे बात करते हैं, हम एमएनए एमपीए सिलेक्ट करते हैं कि आप जाएं सेनेट में, या अपना सेनेट में जाएं, असेंबली में जाएं और हमारे लिए कानून बनाएं। ये कौन सा इस्लामी कानून है? कानून तो सिर्फ मेरे अल्लाह का, और वही है कानून जो कभी ना बदलता है ना कभी बदलेगा। ये तो इंसान के कानून जिनको हम भेजते हैं हर 5 साल के बाद, हर 2.5 साल के बाद बदल जाते हैं। अभी साल पहले 26वीं तरमीम आई थी ना, तो 27वीं की जरूरत पड़ गई। अभी 27वीं कंप्लीट हुई, 28वीं के आने लगे, क्योंकि इंसानों को बना। ये कौन सा इस्लामी है जी? हम भी तो भेजते हैं ना। अगर वो ले लिए तो क्या हुआ भाई? कोई पाकिस्तान में कोई काम बता देना आप जो इस्लामी हो। वो पाकिस्तान नहीं बन सकता था अगर इस्लाम ना जुड़ा होता। अगर जमहूरियत में रहते तो पाकिस्तान भी ना बनता। अब कैसी मजे की बात है, कोई ऐसी तरमीम भी लाएं। अभी तरमीम में उम्रें तो आपने बढ़ा दी, कोई ऐसी तरमीम भी तो ले आए जिससे जिंदगी बढ़ जाए। ऐसी तरमीम कोई है कि इंसान इस काबिल हो गया है कि जिंदगी को बढ़ा सके? अल्लाह के कानून में तो है कि जिंदगी घट सकती है, बढ़ सकती है आपके अमालों से। मौत बरहक है, जिंदगी तो घट सकती है, बढ़ सकती है आपके अमालों से। क्या ऐसी कोई तरमीम आ सकती है जिससे जिंदगी भी बढ़ जाए? उम्रें तो बढ़ रही हैं, जिंदगी भी तो बढ़ा। हाँ, जिंदगी बढ़ी मेडिकल साइंस की वजह से, वरना कितने आज से 100 साल पीछे चले जाएं, टीबी की वजह से कितने लोगों की जान जाती थी। आज कितना रेशो है इसका? मेडिकल से जिंदगी बढ़ी ना। पहले बहुत से लोग बहुत सी बीमारियों में मर जाते थे जल्दी उम्र में, तो जिंदगी बढ़ी ना।
اب یورپ میں زندگی بڑھ رہی ہے نا, چائنا میں زندگی بڑھ رہی ہے نا, میڈیکل اچھا ہے, میڈیسن اچھی ہیں, ہمارے یہاں نہیں بڑھ رہی, نہیں اچھی ہے نا. کہ یہ اسلامی ہے؟ رمضان میں چیزیں مہنگی ہو جانا کیا یہ اسلامی ہے؟ ہمارے ہاں کون سی چیز اسلامی ہے جی؟ پہلے یہ بتا دیں. ہم اس استثناء پر بار بار زور دے رہے ہیں کہ استثناء جو ہم نے کی ہے وہ غلط کی ہے ہم نے, اس پہ ہم بڑی تنقید کریں. استثناء پہ زور دیا جا رہا ہے بار بار. تو بھائی میرے, پہلے پاکستان میں کوئی اسلامی کام بتا دیں, پھر آپ اس پہ اعتراض کریں. پاکستان میں تو نام ہی غلط ہے, اسلامی جمہوریہ پاکستان. اسلام میں جمہوریت کا تو کنسپٹ ہی کوئی نہیں ہے. جمہوریت میں تو نمبر آف گنتی بڑھتی ہے بھائی. اب وہ نمبر سینٹ میں ہو رہا تھا نا, گنتی ہو رہی تھی وہاں پر, تو اطلاع آ گئی کہ ایک سینیٹر عرفان صدیقی صاحب صحافی فوت ہو چکے ہیں, لیکن وہ کام ضروری تھا بھائی. اب ان کو جلدی تھی, وہ اسی ٹائم ہو گئے, تھوڑا آگے پیچھے ہوئے تھے. تو یہ بھی تو ہے نا. پھر ہمارے ہاں ایک بندے نے ماشاء اللہ سے بچایا ہمیں, کسی کی سیٹیں دوسرے کو دے کے. کیا یہ اسلامی تھا؟ تو بات تو یہ ہے نا بھائی صاحب, اسلام کا تو چورن بیچتے ہیں ہم, کبھی اسلام کو نافذ نہیں کیا. یہ مسجد, یہ اللہ کا گھر تھا, یہاں سب کو اجازت تھی. یہاں پہ تو ہم نے اپنی اپنی مسجدیں بنائی ہوئی ہیں, اور پھر ساری مسجدیں زیر تعمیر ہیں. تعمیر ہونے کے باوجود زیر تعمیر ہے. کئی دفعہ بتا چکا ہوں آپ کو کہ اوقاف کا قانون ہے کہ اگر تعمیر ہو گئی تو گورنمنٹ کے انڈر جائے گی. تو کیا یہ اسلامی ہے؟ تو مل گئی ہے, دے دی ہے, تو بھائی اس پہ کیا اعتراض کرنا. پہلے کوئی ایک کام پاکستان میں مجھے بتا دیں جو اسلامی ہے. ہم تو ایم این اے ایم پی او کو بھیجتے ہیں اسمبلیوں میں کہ ہمارے لیے قانون بنائے. اللہ کہہ رہا تمہارے لیے قانون میں نے بنا دیا. کبھی آپ نے اللہ کا قانون بدلتے ہوئے دیکھا؟ اب فجر کی نماز دسمبر میں کس ٹائم پہ ہوگی آپ کو آج بھی پتا ہے, 1 صدی کے بعد بھی آپ کو پتا ہوگا. 1 صدی گزر, یعنی کہ 22ویں صدی جب آ جائے گی تب بھی آپ کو پتا ہوگا کہ نومبر میں فجر کی اذان کس ٹائم ہوگی, کیونکہ اس کا قانون نہیں چینج ہوتا نا. آپ نے اس کو پہچانا اس کے قانون سے, اور آپ کے قانون کو سمجھ ہی نہیں آتے. وہ تو میریکل, اب یہ میریکل ہی تو ہے, اور کیا چمتکار کیا انہوں نے, چمتکار کیا, میریکل کیا, معجزات کیا, تو اس کو آپ کرے چٹیں گا. بھئی یہ تو غلط بات ہے نا. جب آپ چمتکار کو مانتے بھی ہیں تو یہ مانے نا کہ 17 سیٹی والوں کو حکومت دے دی, چمتکار نہیں تو اور کیا تھا یہ. تو اس چیز کو بلا وجہ کہ جی اسلامی ہے غیر اسلامی ہے, پاکستان کا نام پہ ہی ڈسپوٹ پڑ جاتا بھائی. اسلامی جمہوریہ پاکستان, اسلام میں کوئی جمہوریت کی ویلیو نہیں ہے, کیونکہ جمہوریت تو نمبر آف گیم ہے. وہ نمبر کسی کو ملے تھے, بس وہ بٹن دبایا نمبر ہی تو چلے گئے, تو کھیل ختم ہو گئی. تو اب یہ بلا وجہ کہ جی اسلامی ہے غیر اسلامی ہے, اس کو چھوڑ دیں. پاکستان میں کوئی کام اگر اسلام سے ہو رہا ہے تو وہ بتا دیں مجھے آپ. ہاں, ہم نے ملک ضرور اس کے نام سے لیا تھا. بدقسمتی ہماری بھی, عوام کی بھی, ملاؤں کی بھی, اور حکمرانوں کی بھی, کہ ہم وہ قانون نافذ نہ کر سکے. تو اس گناہ کی سزا تو ملے گی نا. ایک دفعہ ملک ٹوٹ کے بھی ملی, پھر بھی عقل نہیں آئی ہمیں, تو وہ گناہوں کی سزا تو ملے گی پھر ہمیں, کہ ملک لیا اسلام کے نام پر اور ہم نافذ ہی نہ کر سکے اسے. مجھے نہیں اجازت, انشاءاللہ میں تھیری ویڈیو پہ. اللہ حافظ.